अलकायम द कुरान सेंटर मेहनत द नतीजा दे। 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 सनद वर्ता में लवशो जोड़ा शवी मदरसा दे। अलकायम द कुरान सेंटर मेहनत द नतीजा दे। अलकायम द कुरान हमारा इबाला कुरान सेंटर ढेर बेहतरीन तरीके से रवान दे। दियो मुअल्लिमीन मुबारकबाद मुस्तहिक थी और नन रे वाने दियोता वफाक तरफना दखुन सनद मिलो दे दा मुटुलो द पर इंशाअल्लाह शुक्र मुकाम दे दियोता मुबारकबाद विरको और दा ख्वाहिश को इंशाअल्लाह तो दी सेंटर के नोरम तरक्की भी वेले दा कुरान खबर है दा दुनिया या दा माल व दौलत या दा असासे या बल सने दा कायनात तो लोया हसासा है तब पैगंबर मुता रसूलियत इंशाअल्लाह परवरदिगार आलम मुटलो ता कुरान बारे अमल कौलो तौफीक अता पेशो परवरदिगार आलम दा तौफीकातों के और टोलो तौफीकातों के इजाफा होगा मुबारक शदा सवाल जज़ाकुमुल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला बाकायदा तौर बांधे वफाकुल मदारिस अशिया सारा मुल्हक वाला यानी वो सशे इम्तिहानात की दगा की कद्योर क्यों अब इम्तिहानातों के शिरकत वकड़लो फ़र्ज़ों का दकारी इम्तिहान की हिफ्ज़ कुरान इम्तिहान की तजवीदों के रात इम्तिहान की का दबची दिहत तवरसी दूस अग इम्तिहानातों की जो शिरकत वकरो बाकायदा दियोता सनद में मिलाएगी और अगर सनद इफादियत दादी तो दगा मुअल्लिमीन और सलाम दिले कोई भी तो दा टीचरान दा इस्लामियात टीचर कारी टीचर अरबी टीचर दा अमदी सनद बांधे लगी नो थोड़ा खुशबख्ती मुकाम दे तमु बच्ची दी अंदी वड़ुक तो उम्र के जकुम दे दसे सनद वर्ता मिलावशी आइंदा जिंदगी के दियो पकार राशि वाकई से देर लोई सादत की कुरान सेंटर था और दिनामख के तकुम दे यो कुरान सेंटर हम दी इलाके की मुल्हक न दे शवे बाकायदा तौर बंदी वफाकुल मदारिस सारा द पहला कुरान सेंटर दे तो मुबारकबाद अस्सलामु अलैकुम जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़दख़पल ग्रांकर अगयून साहिबान दे ज़ियाद मशकूर यम ज़ख़पल कीमती टाइम के टाइम यूगल और दी अलकायम कुरान तालीम सेंटर ता जोरागलू और गन अलावा दख़पल ग्रांकर मशरानो और खपल ग्रांकर उनो दे ज़ियाद मशकूर यम दी ज़ियाद मसरूफियातों के खपल टाइम यूगल और दी अलकायम कुरान सेंटर ता रागलू प्रोग्राम शुरू को
قرآن دی تلاوت کلام پاک نا څنګه ز دعوت ورکوم سید احمد رضا ته څنګه دراشي تلاوت کلام پاک ته پیش کی سید احمد رضا بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह बोलना पहला शुक्रिया अदा के आयूब साहबाना कलीम इस्लाम नास्ती और मुस्तफान साहबाना और लाना रगली और बोलना यासर मखता गुलना नास्ती वाकई डेरा ग्राना खबर है नन सब हालात की वजह से गुलना से मिलाई की डेरा मुश्किल खबर है खुदा वो क्रेडिट उसका जो तौफीक़ात खैर के मौला नूर इज़ाफ़ा होती उस दी बाद अवल कौमी दो दा खुशामदीदी दो कदमों ने मौला नूर का मुबारक को गर्ज़ी दी कुरान सेंटर हवाले सरा जो गज़ल तैयार करेगी अगर मु दावत वारकू कादिम हुसैन और सैयद मोहम्मद बाकी हल्काए मद कुरान सेंटर मेहनत नतीजा दे हल्काए मद कुरान सेंटर मेहनत नतीजा दे अलकायद कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे अलकायद कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे सनद वर्ता में लवशो जोड़ा शवी मदरसा दे अलकायद कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे अलकायद कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे देर कोले मेहनत उड़क्यो सरा शवे पसंटर दे दिलवाले मेहनत उड़क्यो साशवे पसंद दे देर कोले मेहनत उड़क्यो सरा शवे पसंटर दे दिलवाले मेहनत उड़क्यो साशवे पसंद दे हाँ खस्ता मेहनत खुद खलूस दगा से ला दे अलकायद कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे अलकायद कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे मोहम्मद अब्बास तस्लीम हुसैन मेहनत हमदा
तस्लीम हुसैन मेहनत समार दे मोहम्मद तस्लीम हुसैन मेहनत समार दे साखी आपस गवर्ता वीर गढ़ ए दामादे अलकायम कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे अलकायम कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे उड़ क्यों ओस्ताज़ानो पर मेहनत के ही शक निष्ठा उड़ क्यों उस्तादानों पर मेहनत गई शक निष्ठा उड़ क्यों ओस्ताज़ानो पर मेहनत के ही शक निष्ठा उड़ क्यों उस्तादानों पर मेहनत गई शक निष्ठा मगर कुरान सेंटर पराद डेरा मसला दे अलकायम कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे अलकायम कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे कुरान पर खातिर मुबदी सेंटर सराहम कारी वको वन बहाते मुबदी संदर सहमकारी वकूफ कुरान पर खातिर मुबदी सेंटर सराहम कारी वको वन बहाते मुबदी संदर सहमकारी वकूफ दाद कली हर कसिवा आजिमा फरीजादे अलकायम कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे अलकायम कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे वक्सो कुरान सेंटर के तजवीद खस्ता दर सुना दे वक्सो कुरान सेंटर के तजवीद खस्ता दर सुना दी वक्सो कुरान सेंटर के तजवीद खस्ता दर सुना दे वक्सो कुरान सेंटर के तजवीद खस्ता दर सुना दी दाद केरा अत ओद तजवीद खरवा जरिया दे अलकायम कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे अलकायम कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे तालिम हुसैन ख्वास्तार दे हिदायत ला कुरान पाक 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 कुरान द जहालत यारो के खारो गारणा दे अलकायम कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे अलकायम कुरान सेंटर मेहनत दा नतीजा दे माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह दुरूद वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद चूँकि वक्त हम देर काम दी और मौसम बिरार बार दी और उसके दावत पर को जनाब सैद कैसर अब्बास अल हुसैनी का साहब और ख्यालों के इजहार होती और तासो जो जरिया दुरूद वास्ता मोहम्मद व आले أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد فمن كلام الحكيم
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. فمحمد وعلى محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. माशाल्लाह मुज़फ़्फ़र मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम हाज़िर दी मुज़फ़्फ़र खुशकिस्मती कुरान हवाले सरा द तुम योम महफल भी तुम योम मजलिस भी आगा के शिरकत लो इताअत से और बिया जैसे यो महफल आगा के यो एज़ाज़ भी यकीनन दा फ़ख्र खबर होंगे और द शुक्र खबर होंगे जिसे के द कुरान आज़मत या फजीलत या अहमियत न दे बयान होंगे वाज़ेह दे ख़ुसूसन कुम मलगरी दी तशरीफ़ फरमा दी बिलखुसूस द अलकायम तालीमुल कुरान सेंटर ज़िम्मेदार मुअल्लिमीन व सरा तोल मलगरी जवानान मशरान तो वो तशरीफ़ रवड़े इंशाअल्लाह परवरदिगार दी बदले के दियो तल्लो है अजरुना आता फरमाइल का दा अजर यकीनी दे दनो अजरुनो मुबारक की गिदेशी मुतल्लक़ों ने फिक्र भी या शक भी शुबा भी कुरान हवाले सर ज़कुम यो शेर देगा हतमी दे तो कुरान हिदायतों हतमी दे तो कुरान मुअजिज़ाओं हतमी दे तो कुरान अहकामों हतमी दे तो कुरान सर तमस्सुक बदले के निजातों हतमी दे उन से द कुरान मजीद हवाले सरा कुम मजलिस ते यकसोरा मेहनत दे दगा अजर और दगा सिलाओं यकीनी दे ब्याउन दुआ को परवरदिगार आंदी मलगरी और खसूसीन द कुरान सेंटर सोरा ज़िम्मेदार दिया वो तौफीक़ात खैर के इलाक़ा द कुम सनद या वफाकुल मदारिस शिया पाकिस्तान मलगरी रजी के तशरीफ़ फरमा दी उलमाओं ने इलावाओं और तो मुतवज्जिह हुई तो मुल्क सतह वाले द शिया यो बुनियादी तंजीम द मज़हब द उलमाओं द मदारिसो यो बुनियादी तंजीम दे तोल मुल्क ना सोरा बुजुर्ग उलमा दी या मोहतरम उलमा दी या मदारिस दी टोल दी तंजीम बाकायदा जुज़ दी रुकन दी हिस्सा दे सवरता है और देखिए शमूलियत यकीनन मदरसा तालीमुल कुरान अलकायम मरई बाला तलाग एजाज़ हमेशा दी इलाके के नुमायान दे चाहे गा मुकाबला दे चिता के चाहे गा तिलावत कवल दी चाहे नूर सोरा प्रोग्रामाती कुरान हवाले सा हमेशा द मरई बाला द कुरान सेंटर द टोल ना अवल दे दी हवाले सा तसो टोलो ता इंशाअल्लाह मुबारक शा बिया ददी बाकायदा ददी मदरसे इल्हाक वफाकुल मदारिस शिया पाकिस्तान कुम तंजीम दे ददी बने लिखली दी शहादतुल इल्हाक यानी दा तस्दीक तेरे दी खबर है अलकायम तालीमुल कुरान सेंटर मरई बाला तहसील ज़िला कोहाट ददियो कुम निज़ाम दे ददियो कुम कवाइफ थी ददियो कुम अखबारी दे बाकायदा दगत तस्दीक दे नो दा तस्दीक यकीनन दी इलाके के बल यो कुरान सेंटर या दी मरहले ता न रसीदले मु ब्या तहसीन व आफरीन यो मुअल्लिमीन तस्लीम हुसैन मोहम्मद अब्बास साकी अब्बास और सारा नूर सोरा मलगरी दी यकीनन दा यो इज्तिमाई कार दे मरई के दा चलेगी और नूर दिनों के मुँह मिसाल पेश करूँ तो कुरान सेंटर पकार दे लोग मरई होने मुनज़्ज़म पकार दे हर लिहाज ना इंशाअल्लाह तासु बेहतरीन तरीके से रवानी हो और परवरदिगार आलम वादाओं दे तो वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना परवरदिगार आलम कुरान के संगे खल्क़ ता अज़ाब वाला खबरें कड़ी बशारत ते उन से तो वादी होंगी नोवा द दूर अजीबा वादा है जदी सरा ज़रूरत तक़वियत मिलेगी हौसला मिलेगी वो पर यो शर्त है तो वल्लज़ीन जाहदू फीना सच्चो कुम दे सगा खलूस सरा द अल्लाह पलियारे के कार कई लनहदियन्नहुम सुबुलना और दा वादा चा हुकूमत वाला वादा न चा काउंसलर वादा न चा MPA या द MNA या द वजीर हत्ता तो सदर वजीर आज़म या तो सोरा
دی دنیا کې به چوک سورا کټا کیدی شي که چوک زریرم کټا شي وا الله مخکې هیڅ شی نه دی دا د الله وعده دی دغه علی کل شیء قدیر دی د قدرتونو مالک دی د طاقتونو مالک دی هغه خالق ته وعده کوي ته چوک هم دی دنیا کې خلوص سره کار کوي لنهدینهم سبلنا وان الله لمع المحسنین پروردگار دی تو غوتا زلیارے ہوں آساناؤں اور زور سارا ہر یو کار کے مل کرے ہوں انشاءاللہ نو دی قرآن سنٹر یقیناً خلوص سارا کار دے دا اللہ پلیارے قرآن سارا اور دا سعادت موجودہ وقت ہر چتا ملوی گیوں نا مدورہ دیر معاشرے کے خالیوں نیوں قرآن دا سٹیٹ چوک معاشرے کے منیوں نا بدقسمتیوں دا دے مسجد نہ مانی قرآن نہ مانی مثال موند نہ مانی جامع موند نہ مانی دا خو مشکلات ته مودي ورځې پورې د شي کې نورم اضافه کیږي مجتهد نه انکار کول خلق فخر غني اور قرآن نه انکار کول پخله کا انکار نه کوي ته قرآن باندې عمل نه کوي نو دا قرآن نه انکار دی پخله خود مو علی مانو خود علی والا حکمونه نه مانو دی مطلب دی مو دا علی نه مانو مو دا اهل بیت نه مانو صرف خلی سره علی ولی الله ویل نه دی باندې عمل کولم دی او د قرآن صرف مدا نه دی قرآن دا الله کتاب دی باندې عمل دی اور دغه عمل اولین ذریعہ تعلیم القرآن دی تجوید سره قرأت سره باقاعده درس سره اور انشاءاللہ دا بهترین کار سکم روان دی متیقین دی ان قریب ددی کے پکار دے سنگے د موتا علاقے کے مساجد دی سنگے امام بارگاہ دی ان سے پکار دے علیو کلی کے یو قرآن سنٹر ہوں گے کہ صرف دا قرآن سبق بل سکار ورکے نوی نو انشاءاللہ متیقین دے آئندہ مو رسو مو ابتدا دنو دیونوں کے کڑی ہے شہر کوٹ کے 80 لاکھ پورے مویو قرآن سنٹر در نرینو بچیو جوڑ کر فدو بچیو پرا دا بیگا بل بیگا مو دغا افتتاح ہوگا اب یو کروڑ نہ زیادہ لگی ہوا صرف قرآن سنٹر دے کہ بل ہی نشتا نور کے منشتا نور کے ماتام شتا نور کے فاتحہ شتا نور کے جرگاہ شتا نور سچا کار شتا کہ وہ صرف اور صرف دا قرآن سبق وی دا معلمین قرآن دا ذمہ دار دی نو مخواہش ٹولو نا اول دارے تب مارے ایچوں کہ یہ منظم قرآن سنٹر دے لدی کے پکار دے حاجی صاحب جو تشریف روڑ نور مشران و ناس دی جو دا مدہ التماس دے تو دی کے مدد ہو کی کوشش ہوگی سب مرئی کے قرآن سبق تبارا یو بہترین اور دس نموناوی تغنا نور سبق کلی قرآن سنٹر تعمیر کی وما علینا الا البلاغ پر محمد رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما على بقية الله في الأرضين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه بر محمد وأهل بيت محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد عجل ټولو ناول زه د دې قرآن سنټر معلمین منتظمین او سوره بندوبست کوونکي دي هغو ته خراج تحسین پیش کوم ډېر قرآن سنټر یې موږ کتلي دي خو داسې منظم قرآن سنټر دې علاقې کې مثالي نشته دی یقیناً پروردگار عالم د دیو توفیقاتو کې اضافه وکړي او د اثر ټایم دی سوال زری کو پروردگار عالم په درگاہ کې بیا اللہ متدی قرآن سنٹر نہ د امام اثر بیان نصیب کی اور اثر ٹائم دی پروردگار د امام اثر ظہور باندې تعجیل فرمائی ډېرې بهترینې خبرې د مشر کیسر عباس هغه وکړي زه نه غواړم څه خبرو باندې خبرې وکړم بس خالي دوره حد پورې څه دغه وفاق سره چونکې زه ډېر ټچ یم
دی په باره کې ادوی خبرې او د دې سند افادیت په باره کې ادوی خبرې کوم او نورې هغه صاحب خیرو کې خبرې وکړي لکه څرنګه کې سره بس هغه ویلو څه دغه مدرسه باقاعده طور باندې وفاق المدارس اشیا سره ملحق شوله یعنی وہ څه شی امتحانات کیږي دغه کیږي کدی اور کیو اغ امتحاناتو کې شرکت وکړلو فرض وکا د کاری امتحان کیږي حفظ قرآن امتحان کیږي تجوید و قرات امتحان کیږي کا دا بچی دی حد تورسیدو څه اغ امتحاناتو کې جو شرکت وکړو باقاعده دیو ته سند ملایويږي اور اغه سند افادیت دادی دغه معلمین او سلام دي له کوي ته دا ټیچران د اسلامیات ټیچر کاری ټیچر عربي ټیچر دا د امتی سند باندې لګي نو څوره خوشبختی مو ګام دي ته مو بچی دي د مو بچی دي ان دی وړو تو عمر کې زګوم دي د سند ورته ملاو شي څه آینده زندگی کې د دیو پکار راشي واقعا ډیر لوی سعادت دي قرآن څنګه او دینا مخ کې څه کوم دی یو قرآن سنټر هم دی علاقې کې ملحق نه دی شوی باقاعده طور باندې وفاق المدارس سره د پہلا قرآن سنټر دی تاسو ته مبارکباد پیش کوم اور ان شاء الله امید هم لرو چې لکه څنګه دا قرآن سنټر منظم دی امید لرو چې دمو دغه کوم معلمین دي د قرآن سنټر والا دغه بچی خاص کر کټه بچی کوم دي چې ختم قرآن کړي دي غو باندې صحیح تجوید سره صحیح قواعد سره قرآن ور باندې ختم کی د تجوید قواعد ور باندې زده کی اور بیا تجوید القرآن کوم دغه کیږي امتحان کیږي سند د پاره غته باقاعده فارم ډاکیږي هغه دغه کې دغه بچیو ته شرکت وکړي لکه څرنګه دغه سنټر اول د دې ټولې دغه کې اور ان شاء الله امید لرو چې هغه امتحان کې ان شاء الله دغه د مود د دې علاقې بچی ټول پاکستان کې ان شاء الله اول راشي امید لرو ان شاء الله پروردگار عالم دغه استادانو معلمینو توفیقاتو کې اضافه وکړي اور الله د مو دغه مشرانو ته دی قرآن سنټر سره تعاون کوي توفیق عنایت